उसी गांव में एक जादुई पेड़ था। पेड़ के पत्ते सोने के और फल हीरे के थे। गांव के सब लोग पेड़ को देखकर बहुत खुश होते और जब भी कोई गांव वाला उस पेड़ के पास आकर कुछ भी मांगता तो पेड़ उसको एक हीरा दे देता। उसी गांव में एक किसान भी रहता था जिसके पास एक गाय थी। गाय से उसके घर का गुजारा चलता था। एक दिन नोमान सुबह उठकर गाय को चारा डालने जाता है और देखता है कि गाय नीचे जमीन पर गिरी हुई है। हाय, मेरी गाय को किसकी नजर लग गई? इस गाय से ही तो मेरा घर चलता था। नोमान की बीवी शोर की आवाज सुनकर बाहर आती है। अरे क्या हुआ हमारी गाय को? अब हमारी गाय नहीं रही और अब मेरे पास इतने पैसे भी नहीं कि मैं नई गाय खरीद सकूं। अच्छा रोना छोड़ो और हमारे गांव में एक जादुई दरख्त है, उसके पास जाके मदद मांगो, वो जरूर मदद करेगा। हाँ, तुम ठीक बोल रही हो। इसके अलावा अब हमारे पास कोई और रास्ता भी नहीं है। फिर नोमान और उसकी बीवी साइमा दोनों उस पेड़ के पास जाते हैं। अरे ये तो सोने का पेड़ लग रहा है। फिर नोमान पेड़ को अपने साथ होने वाले सारे वाकये के बारे में बताता है। तुम परेशान मत हो नोमान, मैं तुम्हारी मदद जरूर करूंगा। तुम एक हीरा ले सकते हो। बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे भी तुम्हारी मदद करके बहुत अच्छा लगा। नोमान और उसकी बीवी हीरे को देखकर बहुत खुश होते हैं। फिर वो दोनों हीरे को अपने साथ लेकर अपने घर की तरफ चलने लग जाते हैं। पेड़ गांव वालों की मदद करके बहुत खुश था। पेड़ को लोगों की तकलीफें कम करना बहुत अच्छा लगता था और गांव वाले भी उस पेड़ से बहुत प्यार करते थे। एक दिन दो दोस्त नदी के पास बैठे होते हैं। उनमें से एक दोस्त बोलता है, अगर हमारे गांव में सोने का पेड़ ना होता तो हमारा क्या होता? हाँ भाई, ये सोने का पेड़ हमारे बहुत काम का है। ऐसे पेड़ की बातों बातों में दोनों दोस्तों में लालच आ जाता है। वैसे काशी, मैं एक बात सोच रहा हूँ। क्या दोस्त? क्यों ना हम इस पेड़ को काट कर इसके ऊपर लगे सारे हीरे उतार लें और सोने के सारे पत्ते भी खुद रख लें। अरे वाह शामू, तुम बोल तो ठीक रहे हो। अरे दोस्त, तुम्हें तो पता है, अगर हमने ऐसा किया तो हम गांव के सबसे अमीर आदमी बन जाएंगे। फिर अगले दिन दोनों दोस्त पेड़ को काटने के लिए पेड़ के पास पहुंच जाते हैं, लेकिन तब कोई ना कोई मदद के लिए पेड़ के पास आ रहा होता है। वो दोनों सब गांव वालों के जाने का इंतजार करने लग जाते हैं। देखते ही देखते रात हो जाती है। दोनों दोस्त पेड़ के पास जाते हैं। खैरियत तो है? तुम लोग इतनी रात को यहाँ क्यों आए हो? खैरियत ही तो नहीं है। ना पहनने को कपड़े, ना खाने को खाना, ना रहने को घर है। पेड़ उनकी बातें सुनकर हैरान हो जाता है और बोलता है, ये लो एक हीरा, इससे तुम्हारे सारे दुख खत्म हो जाएंगे। हीरा नहीं चाहिए। अगर हीरा नहीं चाहिए तो क्या चाहिए तुम्हें? तुम चाहिए हो। जब सामने पूरा का पूरा खजाना रखा हो तो एक हीरा कौन लेता है भला? आज हम सारा का सारा तुम्हें काट कर ले जाएंगे। नहीं नहीं, तुम लोग ऐसा नहीं कर सकते। तुम लोगों को जितने हीरे चाहिए मैं दूंगा, लेकिन मेहरबानी करके मुझे ना काटो। चलो दोस्त, शुरू हो जाओ। फिर दोनों दोस्त पेड़ को काटने लगते हैं। कुछ ही देर में पेड़ कटकर नीचे जमीन पर गिर जाता है। जैसे ही पेड़ कटता है तो सोने का पेड़ एक नॉर्मल पेड़ में बदल जाता है। अरे ये क्या हो गया? ये तो एक सोने का पेड़ था। अब तो इस पेड़ से हमें कोई फायदा नहीं होने वाला। चलो यहाँ से, गांव वालों ने देख लिया तो मार डालेंगे। फिर दोनों दोस्त पेड़ को छोड़कर वहां से चले जाते हैं। सुबह गांव के लोग पेड़ से मदद लेने आते हैं। अरे ये सोने का पेड़ तो लकड़ी का हो गया
اور اس کو کاٹا کس نے ہے؟ اب یہ ہمیں ہیرے بھی نہیں دے سکتا۔ آہستہ آہستہ سب گاؤں والے وہاں پر اکٹھے ہو جاتے ہیں اور پیڑ کو دیکھ کر حیران ہونے لگ جاتے ہیں۔ تبھی ٹوٹا ہوا پیڑ بولتا ہے، میری مدد کرو، میں نے تم لوگوں کی بہت مدد کی، اب مجھے مدد کی ضرورت ہے۔ ہاں ہاں بولو پیڑ بابا، ہم تمہاری کیا مدد کر سکتے ہیں؟ اگر تم لوگ جنگل میں ایک غار کے اندر ایک چڑیل رہتی ہے، اس کے پاس جو پانی کا مٹکا ہے، اگر وہ پانی لا کر ڈال دو گے تو میں واپس پہلے کی طرح ہو جاؤں گا۔ ارے مجھے تو چڑیل سے بہت ڈر لگتا ہے، میں تو چڑیل کے پاس نہیں جا سکتا۔ ارے میری ابھی عمر ہی کیا ہے کہ میں چڑیل کے پاس جاؤں، چڑیل تو مجھے زندہ نہیں چھوڑے گی۔ کوئی بھی چڑیل کے پاس سے پانی لانے پر تیار نہیں ہوتا۔ تبھی نعمان، جس کی مشکل وقت میں پیڑ نے مدد کی تھی، اس کو پیڑ کا اپنے اوپر کیا ہوا احسان یاد آتا ہے اور وہ بولتا ہے، میں جاؤں گا اس چڑیل کے پاس سے پانی لینے۔ سب گاؤں والوں کی آنکھیں نعمان کو دیکھ کر کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں۔ نعمان گھر جا کر اپنی بیوی کو ساری بات بتاتا ہے۔ اس کی بیوی بولتی ہے، ہمارے مشکل وقت میں اس پیڑ نے ہماری بہت مدد کی تھی، ہمیں بھی اس پیڑ کی مدد کرنی چاہیے۔ پھر نعمان اور اس کی بیوی سائمہ دونوں مل کر جنگل کی طرف چل پڑتے ہیں۔ جیسے ہی وہ جنگل میں پہنچتے ہیں تو انہیں ایک بابا جی نظر آتے ہیں۔ وہ دونوں بابا جی کے پاس جاتے ہیں۔ پھر نعمان بابا جی کو ساری بات بتاتا ہے۔ بیٹا یہ لو پانی، جب تم غار میں داخل ہوگے تو یہ پانی اس غار میں پھینک دینا۔ کچھ وقت کے لیے چڑیل کو غار میں کچھ بھی نظر آنا بند ہو جائے گا، پھر تم لوگ آسانی سے غار سے پانی لے سکو گے۔ بہت بہت شکریہ۔ پھر نعمان اور سائمہ دونوں پانی لے کر غار کے اندر جاتے ہیں اور بابا جی کا دیا ہوا پانی اس غار میں پھینک دیتے ہیں۔ پانی پھینکتے ہی چڑیل ادھر ادھر دیکھتی ہے۔ مجھے کیا ہو گیا؟ مجھے کچھ نظر کیوں نہیں آ رہا؟ تب نعمان اور سائمہ آسانی سے پانی والا برتن وہاں سے اٹھا لیتے ہیں اور خوشی خوشی اپنے گاؤں کی طرف واپس چلنے لگتے ہیں۔ گاؤں پہنچ کر پانی جیسے ہی پیڑ کو ڈالتے ہیں تو پیڑ فوراً اپنی اصلی حالت میں واپس آ جاتا ہے۔ تم دونوں کا بہت بہت شکریہ، تم لوگوں نے میری بہت مدد کی۔ جادوی پیڑ، آپ نے بھی تو ہماری مشکل وقت میں مدد کی تھی نا؟ مدد تو میں نے سب کی تھی، لیکن میرے گرتے ہی گاؤں والوں کو میرے احسان بھول گئے۔ پھر پیڑ نعمان اور سائمہ سے خوش ہو کر ان کو بہت سارے ہیرے دیتا ہے اور پھر وہ لوگ اپنا اچھا سا گھر لے لیتے ہیں اور ہنسی خوشی رہنے لگتے ہیں۔